अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर वआफियत से होंगे। आज जो क्लास हम पढ़ने जा रहे हैं वो जमात 4 का मज़मून उर्दू अनवान जो हमारा आज की क्लास का है वो है सच्चा इंसाफ। प्यारे बच्चों, इंसाफ, अगर हम इंसाफ का माना निकालेंगे तो इंसाफ कहते हैं बराबरी को। इंसाफ कहते हैं बराबरी को। प्यारे बच्चों, इंसाफ अदल से निकला है। अदल, इंसाफ, अदल। प्यारे बच्चों, पहले हम देखेंगे अदल। अदल है अरबी लफ्ज़। अदल अरबी लफ्ज़ है। इस अदल के बदले उर्दू में अब इंसाफ के लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इंसाफ से मुराद क्या है। इंसाफ से मुराद है बराबरी, यानी कि दो बराबर, यानी कि जब दो के माबेन कुछ बांटना हो या कुछ करना हो तो बराबरी होनी चाहिए, तो उसको कहते हैं इंसाफ। यानी कि अदल के साथ। अदल, मैंने पहले बोला आपको, अदल अरबी लफ्ज़ है, अदल से इंसाफ निकला है। उर्दू में आप इंसाफी अदल के बदले इंसाफ का इस्तेमाल, इंसाफ लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाता है। प्यारे बच्चों, आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम ही है सच्चा इंसाफ। सच्चा इंसाफ। प्यारे बच्चों, इस किताब में जो सबक दिया गया है वो आपके बारिस्तान उर्दू, जो उर्दू की चौथी किताब है बारिस्तान उर्दू, पेज नंबर 22, पेज नंबर 22 पे सच्चा इंसाफ की कहानी दर्ज है। प्यारे बच्चों, ये कहानी एक ऐसी हस्ती के बारे में है जिसका नाम आप सबों ने सुना होगा, जिसका नाम हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा थे। प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम देखेंगे कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कौन थे। प्यारे बच्चों, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा खलीफा थे, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नकल, इस दुनिया से नकल करने के बाद पहला खलीफा हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मुक़र्रर किया गया था। उसके बाद हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद जो दूसरा खलीफा था वो ही था हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। प्यारे बच्चों, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अली और हज़रत उस्मान गिनी, ये 4 दोस्त थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ख़ास दोस्त। जो हमारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनके ये 4 ख़ास दोस्त थे। कौन कौन? नंबर 1 हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, नंबर 2 हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, नंबर 3 हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और नंबर 4 हज़रत अली करमल्लाहु तआला वजह। प्यारे बच्चों, अब हम इस सबक पे ध्यान देंगे कि खलीफा किसे कहते हैं। खलीफा कहते हैं हुक्मरान को। अगर इसका हम खलीफे का मतलब हम निकालेंगे तो खलीफे का मतलब होता है नायब। नायब यानी कि दूसरा आने वाला नायब। नायब, खलीफा नायब को कहते हैं, क्योंकि पहला खलीफा इस दुनिया में गुजरा है हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो उसके बाद दूसरा खलीफा था वही था हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। प्यारे बच्चों, खलीफा का मतलब अगर हम यहाँ निकालेंगे तो इस्लामी हुक्मरान। इसी तरह से आज हम इसी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के एक जो उसने एक किस्सा, उसकी ज़िंदगी में एक वाक़ा जो पेश है उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, आप ध्यान से सुनना। प्यारे बच्चों, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुसलमानों के खलीफे थे। आप अपने फ़राइज़ से खूब वाकिफ़ थे। दिन में तो आप अपने फ़राइज़ की अदायगी में लगे ही रहते थे, रात में भी बहुत कम आराम फरमाते और ज़्यादातर रियाया की खबरगिरी के लिए गश्त लगाया करते थे। एक रात जब आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गश्त लगा रहे थे तो अचानक एक झोपड़ी पर नज़र पड़ी। देखा एक औरत चूल्हा जलाए बैठी है, इसके बच्चे रो रहे हैं, औरत इन्हें बहला रही है मगर वो किसी तरह खामोश नहीं होते। बच्चों को रोता बिलखता देखकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दिल भर आया। आप करीब गए, देर तक देखते रहे मगर आपकी समझ में ये न आया कि माजरा क्या है। आखिर औरत के पास जाकर बच्चों के रोने का सबब पूछा। उसने बताया कि बच्चे भूख के मारे बिलख रहे हैं, आप इन्हें खाना क्यों नहीं देती।
حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس عورت سے پوچھا میں اتنی دیر سے کھڑا دیکھ رہا ہوں چولہے پر ہانڈی چڑھی ہیں آخر یہ کب تیار ہوگی ہانڈی میں کچھ نہیں ہے عورت نے جواب دیا بچوں کو بہلانے کے لیے صرف پانی چڑھا دیا ہے چاہتی ہوں کہ کس طرح انہیں نیند آ جائے اور یہ سو جائیں پیارے بچوں دیکھو آپ کہتے ہیں کہ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تھے وہ دن میں تو ایک تو اپنا جو اس کا جو کام تھا اپنا فرض جو اس کا تھا وہ اچھی طرح سے بخوب اس کو نبھایا کرتے تھے رات میں جب پورے رعایا تمام لوگ سوتے تھے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پھر گشت پہ نکلتے گشت پہ یعنی کہ وہ اپنے رعایا کہتے ہیں عوام کو لوگوں کی خبر گیری کے لیے نکلتے تھے گشت لگایا کرتے تھے ایک رات جب وہ ایسے معمول کے مطابق گشت لگا رہے تھے تو اچانک اس کی نظر ایک جھونپڑی پر پڑی تو دیکھا وہاں اس جھونپڑی میں ایک عورت چولہا جلائی بیٹھی تھی اس نے آگ جلا کے رکھی تھی چولہے میں اور اس کے جو بچے تھے وہ رو رہے تھے عورت انہیں بالکل بہلاتی تھی مگر وہ بچے خاموش نہیں ہوتے بچوں کو روتا بلکتا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا دل دکھی ہو گیا رنجیدہ ہو گیا تو اس نے سوچا آخر یہ ماجرا کیا ہے دیر تک وہ دیکھتے رہے مگر اس کے سمجھ میں یہ نہیں آیا کہ یہ ماجرا کیا ہے کہ یہ بات کیا ہے کہ یہ عورت چولہے پہ ہانڈی لگا کے آگ جلائی بیٹھی ہیں یہ بچے کیوں رو رہے تھے اگر ان کو بھوک لگی یہ کھانا کیوں نہیں دیتی ان کو اسی سوچ میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ پڑ گئے آخر جب اس کو برداشت سے زیادہ ہو گیا یعنی کہ اس کی جو برداشت سے اوپر ہو گیا تو اس نے تھوڑا پاس جا کر اس عورت سے پوچھا کہ یہ بچے کیوں رو رہے تھے تو عورت نے اس سے جواب دیا کہ یہ بچے بھوکے مارے بلک رہے تھے تڑپ رہے تھے بھوک سے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس عورت سے پوچھا تو آپ انہیں کھانا کیوں نہیں دیتی تو میں اتنی دیر سے دیکھ رہا ہوں آپ نے چولہے پہ یہ ہانڈی چڑھا رکھی ہے آخر یہ کھانا جو اس میں آپ نے رکھا ہے یہ کب تیار ہوگا ان بیچاروں کو دے دو ان کو بھوک لگی ہے تو عورت نے کیا جواب دیا عورت نے کہا واپس اس ہانڈی میں کچھ نہیں ہے یہ خالی ہے صرف اس میں پانی ہے صرف میں نے یہ پانی اس ہانڈی میں رکھا ہے اس لیے کہ بچے کی تسلی آئے گی ان کو ایسی طرح سے نیند آ جائے گی اور یہ سو جائیں گے جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے دیکھا اس ہانڈی میں واقعی اس ہانڈی میں پانی اور کچھ پتھر کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے تھے کچھ کنکریاں تھی اس عورت کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا بچے بیچارے بھوک سے نڈھال ہو رہے تھے ان کو بہت زیادہ بھوک لگی تھی بیچارے کمزور ہو گئے تھے ان کی تسلی کے لیے عورت نے یہ چولہا جلا کے رکھا تھا جب پوری یہ کہانی پورا یہ ماجرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے سمجھ میں آیا تو کیا عورت بیچاری بیوہ تھی بیوہ کہتے ہیں جس عورت کا شوہر مر گیا ہو اسے بیوہ کہتے ہیں بچوں یہاں بیوہ لفظ آیا بیوہ کا مطلب ہوتا ہے جس عورت کا شوہر مر گیا ہو اسے بیوہ کہتے ہیں یہ عورت بیوہ تھی اس کا شوہر نہیں تھا یعنی کہ وہ بچے یتیم تھے گھر میں کوئی کمانے والا نہیں تھے اور ان کے لیے بیت المال سے بھی کوئی وظیفہ ابھی تک مقرر نہیں ہوا تھا جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ پوری کہانی سن لی تو اس نے کہا مائی آپ نے جو خلیفہ جو بادشاہ تھا اس کو اطلاع کیوں نہیں دی تو دیکھو بچوں عورت نے کیا جواب دیا عورت نے یہ جواب دیا میرے اور عمر رضی اللہ عنہ کے درمیان اللہ فیصلہ کرے گا میں اسے کیوں بتاؤں میں اسے کیوں کہوں یہ اس کا فرض ہے اس کو دیکھنا ہے کہ رعایا کی خبر گیری اس سے لینے یہ میرا کام نہیں ہے یہ اس کا کام ہے جب وہ اپنا فرض پورا نہیں کر سکتے تو ان کو خلیفہ بننے کا کوئی حق نہیں یہ کون کہتا ہے عورت نے کہا اس سے کہ یہ میرا کام نہیں ہے میں اس خلیفے سے کیوں بتاؤں میں اس بادشاہ کو میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو کیوں بتاؤں یہ اس کا کام ہے یہ میرا کام نہیں ہے یہ اس کا کام ہے اگر وہ اپنا فرض پورا نہیں کر سکتا تو اسے خلیفہ بننے کا اسے بادشاہ بننے کا کوئی حق نہیں ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ پریشان ہو گئے یہ سن کر وہ فوراً بیت المال چلے گئے تو وہاں سے کچھ تھوڑا سا آٹا گھی اور کچھ کھجوریں نکال کر ایک ٹھیلے میں ڈال دی تو جب وہ ٹھیلے میں ڈال کے اٹھانے والا تھا تو اس کے غلام نے دیکھا تو اس نے کہا اے امیر المومنین آپ کیوں تکلیف کر رہی ہو چلو میں ہی پوچھا دیتا ہوں کہاں یہ پوچھانا ہے لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسے کیا کہا اسے جواب دیا کہ جب قیامت میں تم میرا بوجھ نہیں اٹھا سکے تو آج میں تمہیں
तुम से अपना बोझ क्यों उठाऊं? देखो क्या जवाब कहा हज़रत अमीर मोमिनीन हज़रत उमर फारूक ने उससे, उस अपने गुलाम से क्या कहा नहीं नहीं, जब क़यामत के दिन आप मेरा बोझ नहीं उठा सकते, आज मैं कैसे आपको अपना बोझ उठाने दूंगा। ये क्या कर उसने सारा सामान खुद लेकर उस औरत के पास पहुँचाया, खुद बैठ कर उस चूल्हे के वहाँ चूल्हा फूंका, चूल्हा जलाया, खाना तैयार किया और उन बच्चों को पेट भर कर खिलाया। बच्चे फिर हंसी खुशी सो गए। चलते वक्त औरत ने कहा, अरे रहमदिल इंसान, किसने? औरत ने उससे कहा कि ए रहमदिल इंसान, खलीफा बनने के लायक तो तुम थे, न कि उमर। क्या कहा औरत ने उससे? जब वो निकलने लगा तो उसने कहा कि खलीफा बनने के लायक तो तुम थे लेकिन उमर नहीं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु क्या बोला वापस? बोला, माई जी माफ़ करना कि उमर मैं ही हूँ, हज़रत उमर मैं ही हूँ, मुझसे वाकई कोताही हुई है कि अब तक आपकी खबर न पहुँची, मुझसे बिल्कुल ये गलती हो गई है कि आपकी खबर मेरे तक नहीं पहुँची थी। तो इसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जब बैतुल माल से औरत और बच्चों के लिए वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया तो फिर वो उनके लिए उसने वजीफ़ा मुकर्रर किया बैतुल माल से, तो फिर वो हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगे। देखो बच्चों, ये था इंसाफ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का। बादशाह होने के बावजूद भी रात भर वो गश्त करता रहता था, देखता था कि कहीं मेरी इस रियाया में अवाम में कोई तो परेशान नहीं था। उसके बरक्स आज हम अपने हुक्मरानों को देखेंगे, देखो वो किस तरह एयर कंडीशन कमरे में रात भर ऐसी रहते थे, उनको फुर्सत नहीं होती है दिन में किसी से बात करने की, रात की बात ही नहीं। तो तब तक ये इस्तेकामत उनको नसीब नहीं होगी जब तक वो उमर जैसे हुकूमत नहीं करेंगे, तब तक ये कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जब तक हुक्मरानों के अंदर इंसाफ ना होगा। प्यारे बच्चों, इंसाफ दो किस्म का होता है, एक इंसाफ जो आवाम के लिए है, दूसरा जो इंसाफ जिसको मुनफरिद इंसाफ कहते हैं, वो इंसान को अपने लिए वो इंसाफ करना होता है। प्यारे बच्चों, जब इंसान को अपने साथ इंसाफ नहीं करना आता तो औरों के साथ क्या इंसाफ करेगा। इसलिए उम्मीद है कि आपने ये इंसाफ तो अच्छी तरह से समझ लिया होगा कि, और ये बात भी मैं आपको यहाँ ज़हन-नशीन कराना चाहता हूँ कि जब तक आप भी अपनी इस पढ़ाई के साथ, इस लिखाई के साथ इंसाफ नहीं करोगे तब तक आप भी सफल नहीं पाओगे, क्योंकि इंसाफ के साथ जब आप पढ़ोगे तभी आप कामयाब हो जाओगे। खुदा न खास्ता अगर इस पढ़ाई के साथ आपने इंसाफ नहीं किया तो खुदा न खास्ता अल्लाह बचाए कि कहीं आपको भी इसका खामियाजा, इसका नुकसान उठाना न पड़े। इसलिए इसी से आप बस करता हूँ कि उम्मीद करता हूँ कि आप अपने इस पढ़ाई के साथ अच्छी तरह से इंसाफ करोगे। बाकी वसलम।